बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सही बुखारी में एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या मनकूल है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के साथ एक मजलिस में तशरीफ फरमा थे। एक औरत आई, उसने अपना हथियार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द कर दिया कि उसकी जहां चाहे शादी कर दें। एक गरीब कवारे सहाबी वहां मौजूद थे। उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी शादी आप मुझसे कर दीजिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, तुम्हारे पास इससे हक मेहर देने के लिए कुछ है? उसने कहा, मेरे पास कुछ नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ, अगर घर से लोहे की अंगूठी ही मिल जाए तो ले आना, वो ही हक मेहर बनाकर इसका निकाह तुझसे कर देंगे। वो सहाबी अपने घर गया, मगर गुर्बत का ये आलम कि घर से लोहे की एक अंगूठी भी ना मिली। उसने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक चादर है, इसमें से आधी हक मेहर में इसे दे दूंगा और आधी खुद रख लेता हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आधी ना आपके किसी काम आएगी और ना इसके किसी काम आएगी। वो खामोशी से एक तरफ होकर बैठ गया। थोड़ी देर बैठा रहा मगर उठकर जाने लगा तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बुलाया और पूछा, तुम्हें कुरान मजीद में से कुछ याद है? उसने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे फलां फलां सूरतें याद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इन सूरतों के होश तुम्हारा निकाह इससे कर दिया है, यानी वो सूरतें तुम इससे याद करवा देना। इस हदीस से अंदाजा लगाया जा सकता है कि दौरा नबूवत में सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की गुर्बत का ये आलम था कि एक सहाबी के पास हक मेहर अदा करने के लिए, जो कि फर्ज था, एक लोहे की अंगूठी भी नहीं थी। सोना चांदी तो दूर रहा। हदीस की कुतुब में ऐसे गुर्बत के बेशुमार वाक़यात मिलेंगे। आइए अब असल मसले की जानिब चलते हैं। जो लोग कहते हैं कि इस साल हम कुर्बानी नहीं करेंगे, बल्कि कुर्बानी का पैसा नौजवान लड़कियों और लड़कों की शादी पर खर्च करेंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में 10 साल गुजारे और हर साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की, हत्ता कि एक साल 100 ऊंट नहर किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 10 सालों में कभी ये नहीं कहा कि इस साल हम कुर्बानी नहीं करेंगे, बल्कि कुर्बानी का पैसा नौजवान लड़की और लड़कियों की शादी पर खर्च करेंगे। अगर कुर्बानी के जानवर ज़िबा करने के बजाय नौजवान लड़की और लड़कियों की शादी पर पैसा खर्च करना कुर्बानी से अफसल होता तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर इसका हुक्म देते। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो शादी की इस्तात ना रखने वालों से फरमाया, ए नौजवानों, तुम में से जो शादी की इस्तात रखता है वो शादी कर ले, और जो इस्तात नहीं रखता वो रोजे रखे, इसलिए कि ये रोजा इसके लिए गुनाह से बचने की ढाल साबित होगा। कुर्बानी एक अजीम अमल है जो अल्लाह के कुर्ब का जरिया है। इस पूरे अमल से न जाने कितने लोगों का रोजगार वाबस्ता है। इसकी मुआशरी अहमियत भी इसका हुक्म देने वाला खूब जानता है। वैसे हमें तो सिर्फ उसके हुक्म पर लब्बैक कहना है। इसलिए शिकवा शुबहत से बचे और अल्लाह के दिए हुए माल में से अल्लाह की राह में जानवर ज़िबा कीजिए, इसी में खैर और भलाई है। सैयदना बरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान खड़े थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 किस्म के जानवर जायज नहीं कुर्बानी के लिए। यक्षम यानी एक आंख वाला, जिसका यक्षम होना वाज़िया तौर पर मालूम होता हो, और नंबर 2 पर जो जानवर बीमार हो, जिसकी बीमारी वाजिया हो, और लंगड़ा जानवर जिसका लंगड़ापन वाजिया तौर पर नुमाया हो। वो जानवर जो नहायत ही बूढ़ा हो गया हो, जिसकी हड्डियों में गूदा न रहा हो। इस हदीस पर उलमा ने कलाम किया है। अलबत्ता कुर्बानी का सुन्नत इब्राहिमी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत होना दीगर मुख्तलिफ दलाइल से साबित है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानियाँ क्या हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये कुर्बानियाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत हैं। इस रवायत से ये बात वाज़ेह होती है कि कुर्बानी इब्राहिम खलीलुल्लाह की सुन्नत है, जिससे दुनिया भर के मुसलमान यादगार के तौर पर हर साल जानवर की कुर्बानी करके मनाते हैं।
قربانی ایک اہم مالی عبادت ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے اس کے ذریعے اسلام کی شان و شوکت، عظمت اور رفعت نمایاں ہوتی ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود اس کا اہتمام فرماتے۔ ہجرت کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مدینہ منورہ میں رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سال قربانی کی، کبھی ترک نہیں کی۔ اس بات کی وضاحت حضرت عبداللہ بن عمر کی اس حدیث سے ہوتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں 10 سال مقیم رہے۔ آپ ہر سال قربانی فرماتے تھے۔ صحابہ کرام اور اسلاف امت کا متواتر اور مسلسل عمل یہی قربانی کرنے کا رہا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث نقل کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا، ہم مدینہ طیبہ میں اپنی قربانی کے جانوروں کی پرورش کر کے قربان کرتے ہیں اور دیگر مسلمان بھی اسی طرح انہیں پالے اور موٹا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ استاد کے باوجود قربانی نہ کرنے والے کے لیے سخت وعید ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آسودہ حال ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، ہر گھر والوں پر ہر سال میں ایک قربانی کرنا لازمی ہے۔ ایام قربانی میں قربانی ایک ایسی نیکی ہے جس کا کوئی بدلہ نہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوم نہر یعنی 10 ذوالحجہ کو آدم کی اولاد کا کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کے جانور کا خون بہانے سے زیادہ محبوب نہیں۔ مسلمانوں کا اپنی جانب سے، اپنے زندہ اہل خانہ کی جانب سے قربانی کرنا صاحب استطاعت کے لیے سنت موقدہ ہے۔ اس لیے قربانی ذبح کرنا قربانی کی قیمت صدقہ ادا کرنے سے افضل ہے۔ قربانی کا اصل مقصد اللہ رب العزت کی خوشنودی کا حصول حاصل کرنا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پوری زندگی میں دیکھنے میں آتا ہے کہ قربانی کرنے والا صرف جانور کے گلے پر ہی چھری نہیں پھیرتا، بلکہ وہ ساری ناپسندیدہ خواہشوں کے گلے پر چھری پھیرتا ہے اور ان کو بھی ذبح کر ڈالتا ہے۔ قربانی محض جانوروں کا خون بہانا، گوشت کھانا، گوشت تقسیم کرنا ہی نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں وہی قربانی مقبول ہے جس کا مقصد اللہ کا قرب حاصل کرنا ہو۔ اللہ تعالیٰ کو قربانی کا گوشت اور اس کا خون ہرگز نہیں پہنچتا، لیکن اس کے ہاں تمہارا تقوی ضرور پہنچتا ہے۔ اس آیت میں صاف صاف بتا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں اس قربانی کی کوئی قیمت نہیں، کوئی وقت نہیں جس کے پیچھے تقوی کے جذبات نہ ہوں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ، فی امان اللہ۔